अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। इनसाइड नॉलेज में आज बात करते हैं अर्ली साइन एंड सिम्टम्स ऑफ प्रेगनेंसी, यानी कि हमल की इब्तिदाई अलामात। प्रेगनेंसी की जो फर्स्ट अलामत है, सबसे अहम, वो है पीरियड्स का मिस होना। ये ज़रूरी नहीं है कि अगर आपके पीरियड्स मिस हो गए हैं तो 100% आपको प्रेगनेंसी ही है। जब आपके पीरियड्स मिस हो जाएं तो आफ्टर 2 to 3 डेज़ हम एक छोटा सा प्रेगनेंसी टेस्ट करते हैं, यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट, जो कि आप लोग बासानी घर पर भी कर सकते हैं। अपनी नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह मैं आपको उसका प्रोसीजर भी बताऊंगी। तो प्रेगनेंसी टेस्ट ही कंफर्म करता है कि प्रेगनेंसी है या नहीं। प्रेगनेंसी पॉजिटिव आने के बाद कुछ अलामात होती हैं प्रेगनेंसी की, जो मैं डिटेल में आपसे डिस्कस करूंगी और साथ में उनके सॉल्यूशंस भी बताऊंगी। Early sign and symptoms of pregnancy can differ from one female to other female. जो प्रेगनेंसी में इब्तिदाई अलामात ज़ाहिर होती हैं वो अमूमन हार्मोनल चेंजेस की वजह से होती हैं। जो हार्मोन का लेवल है वो इंक्रीज़ हो जाता है, उसकी वजह से ऐसा होता है। लाइक सीरम प्रोजेस्टेरोन लेवल एंड बीटा ह्यूमन क्रोनिक गोनेडोट्रोफिन हार्मोन। इन हार्मोन्स का जो लेवल है जब वो इंक्रीज़ हो जाता है तो ये इब्तिदाई अलामात ज़ाहिर होती हैं। अब हार्मोनल चेंजेस से जो प्रेग्नेंट फ़ीमेल में अलामात ज़ाहिर होती हैं, ज़रूरी नहीं है कि वो तमाम फ़ीमेल्स में एक जैसी अलामात हों। वो आपस में डिफरेंट्स भी हो सकती हैं। किसी फ़ीमेल में कोई अलामात ज़ाहिर नहीं होती, लाइक सिवाय मिस्ड पीरियड्स के, और किसी में जो है वो सारी अलामात भी आ सकती हैं। इनमें आता है जल्दी थकावट का महसूस होना, सर का भारीपन, सर में दर्द रहना। सर में दर्द जो है वो लो शुगर लेवल की वजह से भी हो सकता है, एंड इट्स ड्यू टू इंक्रीज्ड ब्लड सर्कुलेशन। आपका जब बीपी हाई लो होता है तो ऐसी सूरत में भी आपको सर का दर्द महसूस हो सकता है। तो इसके लिए आप एटलीस्ट वीकली अपना ब्लड प्रेशर ज़रूर चेक करवाएं और उसको मेंटेन रखें। एक्चुअली इसमें होता क्या है कि ब्लड वेसल्स जो हैं वो फैल जाती हैं और आपका बीपी, ब्लड प्रेशर जो है वो ड्रॉप कर जाता है। नेक्स्ट जो अलामत है उसमें आता है इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग एंड इम्प्लांटेशन क्रैपिंग, यानी कि ऑन एंड ऑफ स्पॉटिंग होना, खून का दाग लगना और पेट के निचले हिस्से में पेन का महसूस होना। इसकी रीज़न ये है कि ज़ाइगोट यूट्राइन वॉल के साथ इम्बेड करता है, जिसकी वजह से स्पॉटिंग शुरू हो जाती है। अगर तो जस्ट स्पॉट हो तो ये कोई इतनी ऐसी ख़तरे की बात नहीं है। लेकिन अगर ज़्यादा ब्लीडिंग शुरू हो जाए तो आप फ़ौरी तौर पर अपने गायनाकोलॉजिस्ट के पास जाएं, तफसीली चेकअप करवाएं, वो आपका स्कैन करेगी। और इसके अलावा आप आयरन रिच फूड का यूज़ करें, अपनी डाइट को मेंटेन रखें। उसके बाद आता है ब्रेस्ट हैवीनेस एंड टेंडरनेस। होता क्या है कि जैसे एक फ़ीमेल प्रेग्नेंट होती है तो जैसे वो प्रेग्नेंट होती है, इसके साथ ही ब्रेस्ट स्टार्ट्स प्रिपरेशन फॉर लैक्टेशन, जिसकी वजह से ब्रेस्ट का भारीपन फील होता है और सम टाइम इसमें पेन भी होता है। तो ये कोई टेंशन की बात नहीं है। उसके बाद नंबर नेक्स्ट आता है नोज़िया एंड वोमिटिंग। वोमिटिंग एक नॉर्मल चीज़ है प्रेगनेंसी में, क्योंकि हार्मोनल लेवल, जैसे कि मैंने पहले भी आपको बताया, जैसे ही इंक्रीज़ होता है तो उसकी वजह से वोमिटिंग होती है, या सम टाइम ऐसे होता है कि जस्ट उबकाइयाँ फ़ील होती हैं। तो वोमिटिंग अगर तो थोड़ी है, मतलब रेयर है, तो इसमें टेंशन की कोई बात नहीं है। आप जस्ट अपना जो है खुराक जो आप खाती हैं वो थोड़े वक्फे वक्फे से खाएं। जब आप सुबह उठें अर्ली मॉर्निंग में तो सबसे पहले कोई मीठी चीज़ का इस्तेमाल ज़्यादा करें। लेकिन अगर वॉमिटिंग ज़्यादा हो रही है तो आप फ़ौरन अपने डॉक्टर से रब्ता करें, जो कि आपको एंटी एमेटिक्स रिकमेंड कर सकती है। और इसके अलावा आपका प्रॉपर चेकअप करेगी ताकि आपको डिहाइड्रेशन ना हो। ओआरएस का ज़्यादा यूज़ करें, लिक्विड फॉर्म में जो चीज़ें हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें और अपनी डाइट का ख्याल रखें।
نیکسٹ آتا ہے فوڈ کریونگس. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو آپ پریگنینسی سے پہلے بہت شوق سے کھاتے ہو، لیکن جیسے ہی آپ کو پریگنینسی ہوتی ہے ان چیزوں کی جو اسمیل ہوتی ہے وہ آپ کو اچھی نہیں لگتی، کیونکہ پریگنینسی میں جو سونگنے کی حص ہے وہ بھی تیز ہو جاتی ہے. اور ان میں کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو آپ بیفور پریگنینسی آپ کو بالکل پسند نہیں ہوتی، لیکن پریگنینسی کے بعد آپ کا دل کرتا ہے کہ یہ چیزیں آپ زیادہ کھائیں. تو اٹس نارمل اینڈ اٹس ڈیو ٹو ہارمونل انکریزڈ لیول. اس کے بعد کچھ اسٹمک ایشوز آ جاتے ہیں، تیزابیت کا بڑھ جانا، گیس ہو جانا، کانسٹیپیشن، جلن کا رہنا. تو یہ جتنی بھی پرابلمز انڈر دا انفلوئنس آف سیرم پروجیسٹرون، خوراک کی نالی اور معدے کے درمیان میں ایک والو ہوتا ہے جو ڈپریس ہو جاتا ہے اور سلو ورکنگ کرتا ہے، جس کی وجہ سے یہ تمام پرابلمز پیش آتی ہیں. تو اس میں آپ اپنی جو غذا ہے اس میں فائبر کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں، فروٹس کا یوز کریں، اور فروٹس لائک ایپل اگر آپ یوز کرتے ہو تو اس کو چھلکے کے سمیت استعمال کریں، وہ آپ کے لیے بینیفیشیل ہوگا. نیکسٹ نمبر پہ آتا ہے فریکوینٹ یورینیشن، یعنی پیشاب کا زیادہ آنا اور بار بار آنا. ایکچولی کڈنیز کی طرف بلڈ فلو بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. کڈنی ہیز ٹو پروسیس مور فلوئڈس اینڈ دس اٹ کریٹ مور یورینیشن. تو اس کو بھی نارمل لینا چاہیے، اس میں ٹینشن کی کوئی بات نہیں ہے، بس پانی کا استعمال زیادہ کرنا چاہیے. اس کے بعد آتا ہے ٹانگوں میں درد اور کمر میں درد. ایکچولی اس میں ہوتا کیا ہے کہ دماغ سے جو رگیں یوٹرس کی طرف جا رہی ہوتی ہیں ان کا کنیکشن ہماری کمر اور ٹانگوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے، تو جس کی وجہ سے یہ ایشو کریٹ ہوتا ہے، کمر درد اور ٹانگیں درد کرتی ہیں. تو اس کے لیے ہم کوئی بھی پین کلر جیل جو ہے وہ یوز کر سکتے ہیں درد والے حصوں پہ، پیٹ کو چھوڑ کر باقی پورے جسم پر ہم اس کا مساج کر سکتے ہیں. یہ تو تھے ارلی پریگنینسی کے سائن اینڈ سمٹمز. اب میں آپ کو بتاؤں گی اب نارمل پریگنینسی کے کیا سائن اینڈ سمٹمز ہوتے ہیں. اب نارمل پریگنینسی میں کچھ پیشنٹس ایسی ہوتی ہیں جن میں پریگنینسی یوٹرس میں ہونے کے بجائے یوٹرس سے باہر فلوپین ٹیوبز میں ہو جاتی ہے. تو یہ اب نارمل پریگنینسی ہوتی ہے. اس میں اسپاٹنگ ہوتی ہے، داغ لگتے ہیں، سم ٹائم بلیڈنگ زیادہ شروع ہو جاتی ہے، اور پیٹ کے نچلے حصے میں درد رہتا ہے، اور سویئر کنڈیشنز میں پیشنٹ بے ہوش بھی ہو جاتا ہے. تو یہ ایک بہت الارمنگ سچویشن ہے، اس کو نارمل بالکل بھی نہیں لینا چاہیے. جیسے ہی کوئی ایسا ایشو ہو تو اپنی گائنیکولوجسٹ سے رابطہ کریں اور اپنا کمپلیٹ فزیکل چیک اپ کروائیں. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ.